वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे थे रिजवान साहब से और उन जानने की कोशिश कर रहे थे कि लॉकडाउन में इनका कितना नुकसान हुआ और मज़ीद आगे जो लॉकडाउन होने वाला है, जैसा कि सुनने में आ रहा है। आज भी कई इलाकों में कराची के स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है। तो यकीनन एक ताजिर जो है जिसने अपना कारोबार किया है, उसने कुछ सामान ख़रीद के अपनी शॉप पे डाला है या अपने कारखाने में डाला है, ज़ाहिर है उसको वो पैसे भी अदा करने होते हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि आपस में बैठ के कोई इसका लाहे अमल तैयार कर सकें। नदीम साहब, आप क्या समझते हैं ये लॉकडाउन में जितना नुकसान हुआ है और जिस तरह का यहाँ पे हुकूमत रवैया इख्तियार की हुई है कि जब चाहा उठा के लॉकडाउन लगा दिया, किसी का ख्याल नहीं है, ना आवाम का ख्याल है, ना किसी ताजिर का ख्याल है, तो हमारी मईशत कैसे आगे बढ़े? देखिए आसिफ भाई, यही बात मैं बड़ी देर से कहना चाह रहा था कि देखें SOPs का ख्याल एक चीज़ हो गई, फिर उसके बाद हर चीज़ क्या ताजिर ही करता रहे, रियासत क्या करेगी? अभी ये जो प्रॉब्लम इस बच्चे ने हमें, रिजवान ने अभी अपना दुख बताया, ताजिर एसोसिएशन, मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर वो ये चीख रहे हैं कि या तो आप बाकायदगी के साथ, तेज़ी के साथ लोगों को वैक्सीनेट कर दें। आप अंदाज़ा कीजिए कि अभी रियासत के पास पिछले दिनों वैक्सीन करने के लिए नहीं थी, उन्होंने फौरी तौर पे इमरजेंसी में, आपने देखा लाहौर में शॉर्ट हो गई, कराची में शॉर्ट हो गई, मुख्तलिफ जगह। अब जो लोग अवेयर हैं, जो लोग वैक्सीन लगाना चाहते हैं, तो आप सेंटर्स का इजाफा करके उनको चंद महीनों के अंदर निपटाना शुरू कर दें। उससे ये होगा, ये जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बीमारी की आके जो लहरें आ रही हैं, ये प्रॉब्लम कम हो जाएगी। देखिए दुनिया कहती है कि जब 65-70% लोग हो जाएंगे तो फिर एक ऑटोमेटिकली एक वैक्यूम बन जाएगा, उससे ऑटोमेटिकली हमारा इकोसिस्टम मजबूत हो जाएगा दुनिया का, उससे फिर ये लहरें आना बंद हो जाएंगी। मेरा ख्याल ये है कि अगर रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए और अब वक्त के ऊपर लोगों को वैक्सीन लगा दे तो ये मसला हल हो जाएगा। और दूसरी बात ये कि इनका दुख उसके बाद आता है, रियासत अगर अपना किरदार अदा कर दे तो फिर इनके मसाइल आते हैं। फिर मैंने आपको कहा जो पहले से होता रहा, ये ताजिर हमारे पास इंसानी हकूक के अलमबरदारों के पास आके रो पड़ते हैं, वो कहते हैं कि नदीम साहब हमें कभी तो जिसका जो दिल चाहता है वो आके कर जाता है। एक कमिश्नर आता है, आके उसके बाद अगर खुदा ना खास्ता कोई उसको जरूरत होती है, अगर उसकी किसी से जाती दुश्मनी भी है तो वो आके हमारी दुकानें सील कर देता है। उससे कोई और प्रॉब्लम हो जाता है तो वो आके हम लोगों के साथ तमाम गुस्सा, और के कई तो मजाक में कहते हैं बीवी से लड़के आता है, वो कुछ नहीं होता, हम पे आके एक ना एक अम्मा आके ऑब्जेक्शन लगा देता है। आसिफ भाई, बहुत सारी तादीबी कार्रवाइयाँ भी हो सकती हैं, बहुत सारे और भी काम हो सकते हैं, लेकिन पहले रियासत अपनी जिम्मेदारियां मुकम्मल करे, पहले रियासत लोगों को सही वक्त पे सही फैसले, दुरुस्त फैसले रियासत के जो लोग होते हैं उनको करना होते हैं, आवाम उसी तरफ जाती है। सरवर साहब, मुशर्रफ साहब का कोई इरादा पाकिस्तान आने का है? आसिफ भाई, अभी तो आपको शायद पता नहीं है, अभी पीस मेकर उनके जो है वो दिल में लगाया गया है और कार्डियोलॉजिस्ट ने, और अब पीस मेकर डलने के बाद तो बहुत मुश्किल हो जाता है कि जो है कोई मतलब लीडर इस तरह जो है वो अवामी सियासत करे या जो है वो आवाम के अंदर जाए और मासेस से जो है वो ख़िताब करे। तो मुशर्रफ साहब तो इस वक्त पूरी तरह से जो है वो बेड पर हैं। बाकी ये कि आप दुआ करें अल्लाह कोई मौजज़ा दिखाए, उनकी तबीयत बेहतर हो, वरना बाकी तो आपने फुटेज वगैरह अल्लाह बेहतर करने वाला है, सलामती वाला मामला करे। बाकी ये कि बेगम साहिबा से जो है वो पूरी पार्टी की क़यादत राब्ते में, बेगम साहिबा मुशर्रफ अभी जो है वो पार्टी के मामला जो है वो देख रही हैं और पूरी क़यादत उनसे राब्ते में, उन्हीं से हिदायत लेते हैं। और जनरल साहब की जैसे ही इंशाअल्लाह ताला तबीयत बेहतर होगी तो हम उनको जो है वो पाकिस्तान में इंशाअल्लाह अपने दरमियान पाएंगे। इंशाअल्लाह हमारी दुआ है अल्लाह उन्हें सेहतियाब करे और वो पाकिस्तान आएँ और सियासत में अपना भरपूर किरदार अदा करें। असल में जमहूरियत का हुस्न ये है कि तमाम जमातें हों और वो अपना अपना काम करें। और मेरी हमेशा हर प्रोग्राम में एक बात होती है कि हमारी अवामी सतह तक वो रिलीफ मिल सके, आवाम को वो सब्सिडी मिल सके जिसकी वो मुतलाशी हैं। लेकिन कोई भी हुकूमतें आती हैं हमेशा आवाम रुकती है और यही कहती है कि महंगाई, मुशर्रफ साहब का दौर हो, पीपल्स पार्टी का दौर हो, चाहे नून का दौर हो, हमेशा देखने में यही आया, सुनने में कानों को यही आया है कि महंगाई है, महंगाई है, महंगाई है। लेकिन इस वक्त जो लॉकडाउन हो रहा है, लॉकडाउन के हवाले से एक गरीब आदमी भी पिसा,
اس کے علاوہ یہ کورونا کی وجہ سے ہر انسان کا دل جو ہے وہ عجیب سا محسوس کر رہا ہوتا ہے کہ جہاں بھی دیکھیں کورونا کے حوالے سے بات ہوتے ہیں. ہمارے تاجر حضرات جو ہیں ظاہر ہے ان کی بھی بات اپنی جگہ یہ درست ہے کہ ہم کاروبار کر رہے ہیں, ہم پاکستان کے معیشت کا پہیہ چلا رہے ہیں. اگر ہمیں روک دیا جائے گا تو معیشت کا پہیہ کیسے چلے گا, پھر یہ ملک کیسے چلے گا. اور کراچی ہب ہے اس کے حوالے سے, تو کراچی کے جو تاجران ہیں, جو ان کے ادارے ہیں, جو ان کے سربراہ ہیں, ان سے بیٹھ کے کوئی نہ کوئی بات کی جائے اور کوئی نہ کوئی حل نکالا جائے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں رضوان صاحب, اس کا اصل حل کیسے نکل سکتا ہے تاکہ ہماری بات سے ہو سکتا ہے ان کو کوئی اچھی بات پہنچ جائے اور اس پہ عمل کر سکیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو ہے کہ حکومتی جو مشینریز ہے نا, پہلے بات سننا شروع کر لے. یہ جب تک کہ حکومتی نمائندے, اب وہ کہتے ہیں نا, تھوڑی سی تلخ بات کہوں گا مگر حقیقت کہوں گا, کہ جب حکومت میں جب جیسے ہی آتے ہیں نا تو ان کی گردنوں میں سریے آ جاتے ہیں. ان سریوں کو تھوڑا سا نرم کرنے کی ضرورت ہے, اس لیے کہ جب وہ اپنے رویوں کو درست کریں گے تو لوگ بات کرنا بھی پسند کریں گے. ہم نے اپنے موقف تمام پلیٹ فارم پہ ہم نے یہ باتیں کہی ہیں, یہاں تک کہ چیمبر نے بھی کورونا کی حد تک یہ بات ہے نا کہ وہ یعنی کہ لاک ڈاؤن لگانا چاہتے ہیں یا لوگوں کو اس بیماری سے کورونا سے بچانا چاہتے ہیں. اس سے پہلے جو حکومتیں تھیں, جو یعنی کہ تحریک انصاف کے سے پہلے جو حکومت تھی, وہاں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, اس وقت بھی سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی یہاں پہ لاک ڈاؤن لگا رہی ہے نا, پیپلز پارٹی کر رہی ہے نا, تو اس کے حوالے سے تو آپ کی کیوں نہیں ان سے بن رہی ہے, سی ایم صاحب سے یا گورنر صاحب سے؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہم سندھ حکومت سے کہتے ہیں کہ آپ لاک ڈاؤن میں نرمی کریں اور کاروباری مراکز کے لیے کوئی ایسا میکینزم بنائیں کہ کوئی بھی مخالف نہ ہو. آپ پہلے پوائنٹس آپ لکھ لیں کہ ہمارا مقصد کیا ہے, کہ آپ اصل اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے بات کر لیں. چلے آپ کے ذریعے میں یہ پیغام دے دیتا ہوں, اصل بزنس کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے رابطے کریں, ان کو بلائیں, ان کو لوپ میں لیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, پوائنٹ لکھ لیں. آپ نے پوائنٹس لکھ کے دیے یا آپ کی جو چیمبر آف کامرس ہے اس نے وہ لکھ کے دی؟ سر سنے گا کون یہ تو بتائیں پہلے, وہ سن کون رہا ہے, ہم کس کو بولے, دیواروں میں جا کے بولیں, کن سے بولیں؟ سی ایم صاحب آپ کو ٹائم وہی تو ٹائم ہی نہیں دینا چاہتے وہ. اصل بات تو ان کا یہ جو دکھ ہے نا, یہ میں بھی سمجھتا ہوں, کیونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے ہاں ہر بندے کی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد ہے, جس کا جو دل چاہتا ہے وہ کرتا ہے. ابھی یہ بیچارے کبھی کہیں جاتے ہیں, کبھی کہیں جاتے ہیں, کبھی فیڈرل گورنمنٹ کچھ کہہ دیتی ہے, صوبائی گورنمنٹ کچھ کہہ رہی ہوتی ہے. یعنی کہ اندازہ کریں جب کرونا کے پہلی لہریں آئیں ان دنوں لاک ڈاؤن کے اوپر ہی ہمارا اتفاق نہیں ہو سکا. ناصر حسین شاہ صاحب وزیر بلدیات, ناصر حسین شاہ صاحب, سعید غنی صاحب نے ان سے میٹنگ کی تھی, ان سے بات کی تھی, اور سی ایم صاحب نے بھی آپ سے بات کی تھی. میں آپ کو اس کے تھوڑا سا آگے کرتا ہوں, میں اس بات کو تھوڑا سا اور پیچھے ہم بیک گراؤنڈ کی طرف اور چلے جاتے ہیں. مجھے یہ بتائیں, ہم سندھ حکومت سے کہتے ہیں نا کہ آپ تھوڑی سی نرمی کریں, تو وہ پتہ کیا کہتے ہیں, این سی او سی کے فیصلے کے مطابق ہم تمام فیصلے کر رہے ہیں. این سی او سی کے ہیڈ کر رہے ہیں اسد عمر صاحب, ہم وفاق سے رابطہ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں بولے کہ 18ویں ترمیم کے بعد ہم کسی بھی فیصلے میں ہم انٹرفیئر نہیں کر سکتے. مجھے بتائیں اب جانا کس کے پاس ہے, اب وہ فائنلائز کر لیں, پہلے آپ بتا دو کہ سر پیٹنا ہمیں کس کے پاس ہے. ابھی اس کے بعد تو صرف ریاست کے اندر جھگڑا ہی رہ جاتا ہے نا. یہی تو میں رضوان کی بات آپ کو آگے بڑھا رہا ہوں. آصف صاحب, ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ بینچ ہی موجود نہیں ہے. ابھی بلدیات کی بات ہو رہی ہے, بلدیات میں سب سے زیادہ حامی ہوں. رضوان ایسا ہی ہے, مشرف صاحب تحریک والے پوچھئے, بلدیات مشرف صاحب نے بھی یہ پہلا کارنامہ انجام دیا تھا کہ انہوں نے ایک نیا نظام دے دیا ناظم سسٹم کا, جس سے کراچی کی پبلک کو اپنے گٹر کے ڈھکنے اور سٹریٹ, میرے جیسے غریب آدمی جس کا ایک موٹر سائیکل ٹوٹا ہوا, اگر اس کے مجھے کہیں جانا تو میرے لیے تو ضرورت ہے گٹر کا ڈھکنا اور بھائی سٹریٹ لائٹ ہے نا سب سے پہلے. مجھے اس ریاست کے اندر اگر 18ویں ترمیم ہو جائے فلاں ہو جائے, مجھے اس سے کیا لینا دینا؟ یا میرے جیسا غریب آدمی جس کو کھانے کے لیے ایک ریڑی لگا کے مجھے کمانا ہوگا, تو مجھے تو بلدیاتی نظام ہی درست چاہیے نا سر. مجھے تو صاف ستھری سڑک چاہیے جہاں میں ریڑی لگا کے یا میں اپنا کاروبار کر سکوں, یا ایک جنرل سٹور والا یا ایک پان کے کیبن والا, اسے ایک فضا ماحول چاہیے کہ وہ ریاست کے اندر بیٹھ کے کام. اس کے لیے بلدیاتی نظام کا میں سب سے زیادہ حامی ہوں, اور الحمدللہ آج تک ہمارا یہ فیصلہ ہی نہیں ہو سکا کہ فیڈرل کرے گی کبھی کچھ. اور سب سے بڑی بات ہے, اللہ معاف کرے, ان سے تو پوچھو کہ وہ کہتے ہیں جی فیڈرل کرے گی, فیڈرل کا الیکشن آزاد الیکشن ہوتا ہے. یہ ایک بڑا جھگڑا ہے, یہ ایک بڑا جھگڑا ہے. یہ بڑا جھگڑا نہیں ہے فیڈرل سر, کہتی ہے کہ یہ کریں گے, اور یہ ایک بڑا گمبھیر معاملات آ جاتے ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو حقیقت ہے کہ یہ جو ناظم کا جو نظام آیا, بلدیاتی نظام, یہ مشرف صاحب لے کر آئے تھے, عوام کو بڑی سہولت ہو گئی تھی.
आप लोग बल्दियाती इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं? आपका आगे कोई प्लानिंग है ऐसी कि आप कौमी सतह पे तमाम इलेक्शन लड़ें? अभी तो आप ये देखें, अभी जो मौजूदा, जैसे नदीम भाई ने बात की कि अभी तो मौजूदा जो बल्दियाती निज़ाम है ना, उसमें तो आगे भी बंदा कुछ नहीं कर सकता, बगैर बिल्कुल टूथलेस जो है वो लोकल बॉडीज़ का निज़ाम अभी बनाया हुआ है इन्होंने। और बजट पे झगड़े चल रहे हैं अभी कि हमें उसको बजट मुर्तज़ा नहीं मिल वहाब रहा को है। इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया, वो तहरीक इंसाफ का और उनका झगड़ा चल रहा है कि जी वो एडमिनिस्ट्रेटर उसको कबूल नहीं करेंगे। बात ये है, अब तो ये सुनने में आ रहा है कि एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब साहब को भी बनाया जाएगा, खबरें तो हैं ना। हाँ। तो अब बात ये है हजरत, एक तो आपने अभी ये चौथी लहर की आप बात कर रहे हैं, देखें ये लहरें तब तक आती रहेंगी जब तक कराची का ताजिर रोड पे नहीं आ जाएगा, ये तो आप बिल्कुल बात लिख लेना। ये बेसिकली एनसीओसी की बात की रिजवान भाई ने, बात ये है कि पूरे पाकिस्तान में पहली लहर आई, दूसरी आई, तीसरी आई, अब चौथी आ रही है खैर से। पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा ताजरों के साथ नाइंसाफी की वीडियोस, पुलिस की मारपीट की, असिस्टेंट कमिश्नर्स की मारपीट की, सबसे ज्यादा वीडियोस कराची की अपलोड हुई हैं सोशल मीडिया पे। क्या वजह है इसकी? ये बेसिकली बोग्ज है। जी, प्रोग्राम का वक्त हमारा ख़त्म हो गया है। मैं सरमद सिद्दीकी साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप तशरीफ़ लाए। मोहम्मद रिजवान साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। नदीम साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ आए और बड़ी अच्छी आप लोगों ने गुफ्तगू की है। आखिर में बस यही कहना है कि हमारी हुकूमत को सबको बिठा के कोई लाहे अमल तैयार करना चाहिए ताकि हमारे मुल्क में खुशहाली आ सके और यहाँ पे भी कारोबार चल सके। इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।